Hello everyone, welcome to my YouTube channel English Learning and Chit Chat. As promised, I have brought the next video in the series Parts of Speech, and this video is about noun and its kinds. आज की वीडियो में हम नाउन और उसकी काइंड्स के बारे में पूरी तफसील के साथ जानेंगे और इसी तरह बाकी पार्ट्स ऑफ स्पीच के ऊपर भी आपको फुल डिटेल के साथ वीडियोस मिलेंगी। और उन वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर अपकमिंग वीडियो का अर्ली नोटिफिकेशन मिल सके। लेट्स स्टार्ट विद आवर टुडेज टॉपिक, दैट इज़ नाउन एंड इट्स काइंड्स। A noun is a word used as the name of a person, place or thing. Noun किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को कहते हैं, जैसे अली, अहमद, जैसे लाहौर, स्कूल, जैसे टेबल, पेंसिल। यानी चीज़, शख्स या जगह के लिए नेमिंग वर्ड को नाउन कहते हैं। Often a noun is the name for something we can see, touch, hear, taste or smell. For example, computer, parrot, piano, cake, flower. ये वो चीज़ें हैं जिनको हम अपनी 5 सेंसेस के साथ महसूस कर सकते हैं, यानी देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, सुन सकते हैं, इनका जायका चख सकते हैं या फिर इनको स्मेल कर सकते हैं। But sometimes a noun may be the name for something we cannot hear, touch, taste, see or smell, but we can only think of. जैसे bravery, idea, joy। यानी बहुत दफ़ा इस तरह से होता है कि हम नाउन किसी ऐसी चीज़ के नेम को कहते हैं जिसको हम अपनी 5 सेंसेस के साथ परसीव नहीं कर सकते, लेकिन उसको हम सिर्फ सोच सकते हैं या फिर हम उसको सिर्फ महसूस कर सकते हैं, लेकिन हम उसको टच नहीं कर सकते, हेयर नहीं कर सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, उसको देख नहीं सकते, उसको सूंघ नहीं सकते। जैसे ऑनेस्टी, ट्रूथ, ब्यूटी। यानी ये वो क्वालिटीज़ हैं या ये वो आइडियाज़ हैं जिनको हम सिर्फ सोच सकते हैं, लेकिन उनकी कोई फ़िज़िकल एंटिटी नहीं होती। सो व्हेन वी डिफ़ाइन अ नाउन एज द नेम ऑफ अ पर्सन, प्लेस और थिंग, तो यहाँ पे जो वर्ड थिंग है उसमें फिर दोनों ही तरह की चीज़ें आ जाएंगी। वो चीज़ें भी जो कि हमारी 5 सेंसेस परसीव कर सकती हैं और वो चीज़ें भी जिनको हम सिर्फ सोच सकते हैं या महसूस कर सकते हैं। लेट्स सी सम एग्जांपल्स ऑफ नाउन। अगर हम पीपल की बात करते हैं तो सोल्जर, अली, कज़न, मैन, ये नाउन की एग्जांपल्स हैं। इसी तरह के और इसी कैटेगरी में आ जाएंगे वर्ड्स। फिर अगर हम एनिमल्स की कैटेगरी देखते हैं, एनिमल या बर्ड्स की, तो फिर डॉग, स्पैरो, शार्क या फिर मिकी माउस। इसी तरह प्लेसेस में अगर हम देखें, हाउस, टाउन, फैक्ट्री, शेल्टर, शहरों के नेम इसमें आ सकते हैं, कंट्रीज़ के नेम आ सकते हैं। थिंग्स की कैटेगरी में टेबल, इटालियन पिज़्ज़ा, पेन और बेशुमार चीज़ें। सब्सटेंसेस अगर हम देखते हैं तो ये भी नाउन ही होते हैं, जैसे कॉपर, पेपर, आयरन, ग्लास। फिर क्वालिटीज़ जो हैं, खूबियाँ जो इंसानों में पाई जाती हैं या जानवरों में हो सकती हैं, तो हीरोइज़म, ऑनेस्टी, ब्यूटी। फिर एक्शंस में अगर हम देखें तो मूवमेंट, स्विमिंग, डांसिंग, थेफ्ट। और इसी तरह से मेजर्स में अगर हम देखते हैं, कुछ मेजर्स लेते हैं, ये जो भी नाप तोल के पैमाने हैं, ये सब भी नाउन में ही आते हैं, जैसे इंचेस, आउंस, किलोमीटर्स, किलोग्राम्स। ये भी नाउन की एग्जांपल्स हैं। इसी तरह से हमारे जहन में आने वाले आइडियाज़ जैसे कन्फ्यूजन, फेथ, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ये भी नाउन की ही एग्जांपल्स हैं। लेट्स मूव टू द काइंड्स ऑफ नाउन्स। लेट्स लुक एट अ सेंटेंस। अकबर वॉज अ ग्रेट किंग। यहाँ पे आपको अकबर रेड राइटिंग में और किंग ग्रीन राइटिंग में नज़र आएगा। अब अकबर जो है इस सेंटेंस में इट्स अ नेम ऑफ अ पर्टिकुलर किंग, एक ख़ास एक स्पेशल किंग का नेम है अकबर। जबकि इसी सेंटेंस में एक वर्ड आगे किंग जो है ये भी नाउन है, क्योंकि ये पीपल की कैटेगरी में आता है और दोनों ही नाउन हैं, किंग भी और अकबर भी। लेकिन हमें ये पता चल रहा है कि अकबर एक ख़ास मखसूस जो किंग था
اس کی بات ہم کر رہے ہیں. جبکہ کنگ ورڈ جو ہے، جو ناؤن کنگ ہے، وہ اکبر کے لیے بھی ہم اپلائی کر سکتے ہیں اور کسی اور کنگ کے لیے بھی ہم اس ورڈ کو اپلائی کر سکتے ہیں. جیسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں اشوکا واز اے وائز کنگ. اب یہاں پہ بھی ہم نے کنگ ورڈ یوز کیا ہے، لیکن وہ اکبر کی بجائے ہم نے اشوکا کے ساتھ بھی کر لیا ہے. سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کچھ نیمز پرٹیکولر پلیسز، پرسن اور تھنگس کے لیے ہوتے ہیں، ان کے نام ہوتے ہیں، اور کچھ ناؤن جنرلی ہم یوز کرتے ہیں. ایسے ہی آپ نیکسٹ ایگزامپل میں دیکھیے، ماریا از این اوبیڈینٹ گرل. ماریا ایک خاص لڑکی کا نام ہے، جبکہ گرل جو اینڈ پہ سینٹینس کے یوز ہوا ہے وہ ایک جنرل فارم میں یوز ہوا ہے. اسلام آباد از اے بیوٹیفل سٹی. اسلام آباد ایک پرٹیکولر سٹی کا نیم ہے، جبکہ سٹی ورڈ یا ناؤن وہ ایک جنرل فارم میں یوز ہوا ہے. ایسے ہی اٹیلین پیزا از دا بیسٹ پیزا. اٹیلین پیزا مخصوص پیزا کے لیے ہے، جبکہ اسی سینٹینس کے اینڈ پہ موجود ورڈ پیزا یا ناؤن پیزا جو ہے وہ ایک جنرل فارم میں یوز ہوا ہے. آپ دیکھیے کہ جو ریڈ رائٹنگ میں ناؤن لکھے ہوئے ہیں وہ پرٹیکولر پرسن، پلیسز یا تھنگس کے لیے ہیں، اور جو گرین رائٹنگ میں ناؤن ہیں وہ جنرل فارم میں یوز ہوئے ہیں. تو یہیں سے ہمیں ناؤن کی دو کائنڈس کے بارے میں پتہ چل رہا ہے. ناؤن کی پہلی کائنڈ ہے کامن ناؤن. سو کامن ناؤن از the name given in common to every person, place or thing of the same kind or class. Means it refers to people or things in general. Next kind of noun is proper noun. A proper noun is the name for some particular person, place or thing. جیسے ہم پہلے اگزامپلس دیکھ کے آئے تھے، اکبر واز اے گریٹ کنگ، یا پھر ماریا از این اوبیڈینٹ گرل، یا پھر اسلام آباد از اے بیوٹیفل سٹی. تو اس میں اکبر، ماریا اینڈ اسلام آباد، دیز آر دا پرٹیکولر نیمز فار پرسن، پلیسز اور تھنگس، اینڈ دیز آر کالڈ پراپر ناؤن. اور یہ آپ یاد رکھیے گا کہ جب بھی ہم لکھتے وقت پراپر ناؤن کو ہمیشہ کیپٹل لیٹر سے سٹارٹ کرتے ہیں، کیپٹل لیٹر کے ساتھ لکھنا شروع کرتے ہیں. کامن ہیئر مینس شیئرڈ بائی آل، یعنی ایسا نام جو ایک ہی کلاس یا ایک ہی کائنڈ کے تمام چیزیں یا شخص یا پلیسز جو ہیں وہ شیئر کریں. جیسے کہ مثال کے طور پر میں یہ کہتی ہوں کہ تمام گرلز کے لیے ایک ہی ناؤن یوز ہوتا ہے، دیٹ از گرل. اسی طرح سے تمام شہروں کے لیے ہم نے ایک ہی ناؤن یوز کرنا ہوتا ہے، دیٹ از سٹی. لیکن ہاں، اگر ہم نے کسی مخصوص شہر کا نام لینا ہے تو پھر ہم اس شہر کا نام لے کے اس کو مخصوص کر دیں گے، اس کو اسپیشل بنا دیں گے. ادروائز کامن ناؤن وہ ہوتا ہے جو ہم ایک ہی کائنڈ کے تمام شخص، جگہوں یا چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. پراپر ناؤن کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں: سیف، افریقہ، ایشیا، لنڈن برج، منڈئی، ایٹسٹرا. اب یہاں پر ہم ایک بہت اہم چیز کے بارے میں جانتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں میں سے کسی کو اس کے بارے میں پہلے سے نا علم ہو. وہ یہ کہ پراپر ناؤنس کبھی کبھار کامن ناؤنس کے طور پر بھی یوز ہو جاتے ہیں. جیسے اگزامپل دیکھتے ہیں، ہی واز دا لقمان آف ہز ایج، یعنی ہم نے یہ کہنا ہے کہ ہی واز دا وائزسٹ مین آف ہز ایج. تو اس کے لیے ہم نے ورڈ یوز کیا لقمان، کیونکہ لقمان اب ایک علامت بن چکا ہوا ہے اب علم و حکمت کے لیے. ٹھیک ہے، تو ہم نے لقمان نارملی جو ہے وہ ایک پراپر ناؤن ہے کیونکہ وہ ایک شخص کا نام ہے، لیکن یہاں پہ ہم نے اس کو ایک کامن ناؤن کے طور پر یوز کیا ہے. اسی طرح سے اگلی اگزامپل دیکھیں، ہی از آفن کالڈ دا شیکسپیئر آف دا کالج ڈرامیٹک سوسائٹی. کالج ڈرامیٹک سوسائٹی میں اس کو اکثر شیکسپیئر کہا جاتا ہے. اب شیکسپیئر آپ جانتے ہیں ایک ویل نون ڈرامٹسٹ تھا. تو یہاں جو کہ ظاہر سی بات ایک پراپر ناؤن ہے، لیکن یہاں پہ اس کی ہم نے یہ کہنے کے لیے کہ ہی از دا گریٹسٹ ڈرامٹسٹ آف دا کالج ڈرامیٹک سوسائٹی، ہم نے ورڈ یوز کر لیا شیکسپیئر ایز اے کامن ناؤن. دا نیکسٹ کائنڈ آف ناؤن از ایبسٹریکٹ ناؤن. Abstract noun is the noun which refers to some idea, quality, action or condition. Things that cannot be seen or touched and things which have no physical entity
but the things that can be felt or thought of. For example, truth, danger, happiness, friendship, humor. See some more examples of abstract noun. अगर हम क्वालिटी की बात करते हैं तो गुडनेस, विजडम, डार्कनेस, ब्यूटी. एक्शंस को देखते हैं तो लाफ्टर, थेफ्ट, अराइवल, इंस्पेक्शन. और अगर स्टेट की बात करते हैं तो चाइल्डहुड, सिकनेस, डेथ, पॉवर्टी, एट्सेट्रा. यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स बनते हैं एडजेक्टिव से. जैसे हम देखते हैं काइंड से काइंडनेस, ऑनेस्ट से ऑनेस्टी. इसी तरह से एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स बन सकते हैं वर्ब से, जैसे ओबे से ओबीडियंस, जैसे ग्रो से ग्रोथ. और ऐसे ही कुछ कॉमन नाउन से भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स बनते हैं, जैसे चाइल्ड से चाइल्डहुड, स्लेव से स्लेवरी. द नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज़ कलेक्टिव नाउन. कलेक्टिव नाउन नाम से ज़ाहिर है कि कलेक्टिव नाउन रेफर्स टू ग्रुप्स और कलेक्शन ऑफ पीपल और थिंग्स. फॉर एग्जांपल ऑडियंस, फैमिली, पार्लियामेंट, टीम, ज्यूरी. जैसे हम ज़्यादा सारे स्टूडेंट्स के लिए वर्ड यूज़ करते हैं क्लास, बहुत सारे लोग इकट्ठे हैं कहीं पे तो डेट इज़ क्राउड. इसी तरह से अ कलेक्शन ऑफ शिप्स इज़ कॉल्ड अ फ्लीट एंड अ कलेक्शन ऑफ सोल्जर्स इज़ कॉल्ड एन आर्मी. ऐसे ही बहुत सारे मवेशी जहाँ पे होते हैं तो ये हर्ड हो जाता है. सो ज़्यादा अशख़ास, जगहों या चीज़ों की कलेक्शन के लिए जो नाउन यूज़ करते हैं डेट इज़ कॉल्ड कलेक्टिव नाउन. Next kind of noun is concrete noun. A concrete noun is a noun which refers to people or to things that exist physically and can be seen, touched, smelled, heard or tasted. मतलब वो तमाम अशख़ास और चीज़ें जिनका अपना वजूद है और उनको देखा, टच किया, सूंघा, सुना या फिर चखा जा सकता है. एग्ज़ाम्पल्स आप देख सकते हैं मैन, डॉग, बिल्डिंग, कॉफ़ी, ट्री, रेन, बीच, हिल. ये सब की सब वो चीज़ें हैं जो अपना फ़िज़िकल वजूद रखती हैं. यहाँ पे एक बहुत पते की बात जानते हैं कि अ नाउन में बिलोंग टू मोर देन वन कैटेगरी. एक नाउन एक से ज़्यादा कैटेगरी से भी बिलोंग कर सकता है. जैसे हम कहते हैं हैप्पीनेस. हैप्पीनेस जो है ये कॉमन नाउन भी है और एट द सेम टाइम इट्स एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन. इसी तरह से माउंट एवरेस्ट एक कंक्रीट नाउन भी है और इसके साथ ही एक प्रॉपर नाउन भी है. वेल, नाउन्स कैन बी आइदर काउंटेबल और अनकाउंटेबल. नाउन काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों तरह के हो सकते हैं. तो नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज़ काउंटेबल नाउन. काउंटेबल नाउन्स ऑल्सो कॉल्ड काउंट नाउन्स are those that refer to something that can be counted. वो चीज़ें, अशख़ास जिनको हम गिन सकते हैं, they are called countable nouns. For example, book, pen, man, cat, country, city. And these countable nouns have both singular and plural forms like cat, cats, woman, women, country, countries. और सिंगुलर फॉर्म में इनसे पहले अक्सर ए एन हम यूज़ करते हैं अकॉर्डिंगली. नेक्स्ट काइंड ऑफ नाउन इज़ अनकाउंटेबल नाउन. अनकाउंटेबल नाउन्स ऑल्सो कॉल्ड mass nouns do not typically refer to things that can be counted and so they do not regularly have a plural form. वो चीज़ें जिनको गिना नहीं जा सकता, they are called uncountable nouns. For example, rain, floor, milk, sugar, wood, glass, earth. And that's why they do not have a plural form. Abstract nouns are typically uncountable. For example, happiness, truth, darkness, humor, etc. And here's an important thing to note, that some uncountable nouns can be used in the plural form also, depending on the meaning or context of the word. कभी कभार इस तरह से भी होता है कि uncountable nouns प्लूरल फॉर्म भी ले सकते हैं, लेकिन ये उस सूरत में है जब वो कोई ख़ास
سیاق و سباق کے ساتھ یوز ہو رہے ہوں. ایک ایگزامپل دیکھیے, وڈ یو لائک سم کافی. اب یہاں پہ جو ورڈ کافی ہے اٹس انکاؤنٹیبل بیکاز اٹس ریفرنگ ٹو دا ڈرنک ان جنرل. بٹ اگر ہم یہ کہتے ہیں ہی آرڈرڈ آ کافی, اب یہاں پہ کافی جو ہے وہ کاؤنٹیبل ہے بیکاز اٹس ریفرنگ ٹو اے کپ آف کافی. سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انکاؤنٹیبل ناؤنس اکارڈنگ ٹو دا کانٹیکسٹ اور میننگ آف دا ورڈ کین بی پلورل. Material noun is the next kind of noun. Material nouns refer to materials or substances from which things are made. وہ تمام چیزیں جن سے مزید چیزیں بنتی ہیں, they are the material nouns. جیسے ہم کاٹن کی اگزامپل لیتے ہیں, روئی کی, ٹھیک ہے, تو یہ جب ہم اس کو ایز اے کروپ ڈسکرائب کرتے ہیں تو اٹس اے میٹیریل ناؤن. اور پھر اس کاٹن سے آگے بے شمار یہ بہت سارے پرپزز میں یوز ہوتی ہے, مطلب سب سے بیسٹ اور سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ ٹیکسٹائل ہے, ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے اگر ہم گلاس دیکھتے ہیں, شیشہ, جب تک کہ اس سے چیزیں نہیں بنی ہوئی ہوتی تو یہ ایک میٹیریل ناؤن ہے. پھر اس کے بعد ہم اس سے بے شمار چیزیں بناتے ہیں, کراکری بنتی ہے, دیکھنے کے لیے لکنگ میررز بنتے ہیں. ایسے ہی گولڈ بھی میٹیریل ناؤن ہے اور پھر اس سے بعد میں جولری وغیرہ بنتی ہے. The next kind of noun is a positive noun. A positive noun is a noun which immediately follows an other noun in order to further define or identify it. A positive noun ایک ایسا ناؤن ہوتا ہے جو ایک ناؤن کے فوری بعد یوز ہوتا ہے اس ناؤن کو اور مزید ڈسکرائب کرنے کے لیے. For example, my brother Adil is 16 years old. Adil is in a positive here. Further identify کر رہا ہے یہ subject of the sentence کو جو کہ my brother ہے. اور آپ نوٹس کریں کہ my brother and Adil are one and same person, مطلب یہ ایک ہی بندے کی ہم بات کر رہے ہیں. When a noun follows an other to describe it, then the noun which follows is said to be in opposition to the noun which comes before it. And یہاں پہ جو word opposition ہے, it means placing near, یعنی یہ ہم اس کے ساتھ ہی اس noun کے فوری بعد ہم جو next noun یوز کرتے ہیں تو یہ oppositive noun کہلاتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے. امید ہے کہ آپ کو ناؤن اور اس کی کائنڈس کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں گے.